Shukriya ji. Item number 2, winding up of general discussion on the budget for the year 2023-2024. Honorable Muhammad Ishaq Dar Sahab, Minister for Finance and Revenue. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। जनाब स्पीकर, आपकी इजाज़त से मैं इख्तितामी वाइंडिंग अप स्पीच से पहले चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ, बल्कि एक ही समझे गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमने पिछले साल दिसंबर में मुल्क की हालात की वजह से इम्पोर्ट्स वगैरह के ऊपर बड़ी रिस्ट्रिक्शन लगाई थी, और राइटली सो, क्योंकि हमारी फ़र्स्ट प्रेफरेंस ये थी कि मुल्क में जो एक हमारी ज़िम्मेदारी है कि पाकिस्तान की जो बैरूनी सॉवरन पेमेंट्स करनी है वो वक्त पे अदा करें। जो कुछ हमारे पास अवेलेबल हो, मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि उसी वजह से डिफ़ॉल्ट की प्रेडिक्शन होती थी, मुल्क से बाहर भी मुल्क से अंदर भी, क्योंकि ज़ाहिर है कि रिक्वायरमेंट्स तो ज़्यादा थी। तो हमने बड़ा स्टेट बैंक ने अपनी ज़िम्मेदारी अदा करते हुए कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाई थी, और फिर आपको याद होगा प्रायोरिटाइज़ किया था कि जी सबसे पहले फूड, फिर अद्वियात, उसके बाद एक्सपोर्ट्स के हवाले से जो उनके रॉ मटेरियल्स हैं या उनके स्पेयर पार्ट्स हैं, तो वो अब अल्लाह ताला करेंगे आने वाले दिनों में, आज कल 2-3 दिन तो बजट इंशाल्लाह पास करेंगे। तो उसके बाद मैं आगे चल के कुछ शेयर करूँगा। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह बिज़नेस एज़ यूजुअल में जो मैं कहता हूँ, हमें जल्दी से जल्दी उस तरफ जाना चाहिए। तो उसकी तरफ कल एक कदम लिया गया है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कि वो जितनी रिस्ट्रिक्शंस जो उसको विड्रॉ कर लिया गया, यानी अल्हम्दुलिल्लाह वो जो एक बिज़नेस कम्युनिटी को, ट्रेडर्स को, इंडस्ट्री को जो प्रॉब्लम थी, अल्लाह ने चाहा तो वो दूर हो जाएंगी। और उसके लिए हमारी हत्तुल इम्कान यही कोशिश है कि हम जितनी जल्दी हो सके पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में हम उसमें इजाफा करें, और उसमें ताकि ऑब्वियसली सप्लाई होगी तो उसके लिए काम हो रहा है। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि कुछ न्यूज़ में आगे भी चल के दूंगा, तो ये मैं फ्लोर ऑफ द हाउस पे चूँकि सेशन में हम, तो मैंने कहा कि ये अमानत है ये ख़बर, और कल रात से जो है ये सर्कुलर कल इफ़ेक्टिव हो चुका है, और आइंदा कोई रिस्ट्रिक्शन जो है वो ख़त्म हो चुकी है पाकिस्तान में। जनाब स्पीकर, अल्लाह ताला के फजल करम से मैं समझता हूँ कि दूसरा जो मैं अर्ज़ करूँगा कि कुछ हमारे साथियों ने हज के लिए जाना है। कल हमने एक स्पेशल आखिरी हज फ़्लाइट अरेंज की है, जो कि सऊदी प्रोटोकॉल और उनकी अथॉरिटी के साथ तय है, वरना उन्होंने 22-23 के दरमियानी रात में हज फ़्लाइट्स इजाज़त नहीं दे रहे। तो इंशाअल्लाह जो हमारे पार्लियामेंटेरियन बहन भाई हैं वो उस फ़्लाइट में अपना अवेल कर सकते हैं। और क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हुज्जाज कराम इस वक्त मूव कर रहे हैं मिना में, और फिर इंशाअल्लाह यौम जो अरफात है, जो हज का असल दिन है, वो ये हमारे साथी भी उसको बड़ी आसानी से ज्वाइन कर लेंगे। कल सुबह अर्ली मॉर्निंग फ़्लाइट है, और जिन साथियों ने इसका फ़ैसला किया हुआ है इंशाअल्लाह वो उसके लिए तैयार रहें, और वहाँ हमारे लिए दुआ करें। वहाँ तो इस वक्त जो गूंज है वो है अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो इंशाअल्लाह इनकी आवाज़ भी उसमें शामिल होगी, और उसके नतीजे में पाकिस्तान के जो मसाइल पिछले चंद सालों से सामने आ रहे हैं, अल्लाह ताला हमको उन मसाइल से निजात देंगे और बेहतरी की तरफ सफ़र होगा। शुक्रिया जनाब स्पीकर। अब मैं फॉर्मल जो वाइंडिंग अप की तरफ आता हूँ आपकी इजाज़त से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जनाब स्पीकर, मैं कौमी असम्बली के तमाम मुअज़्ज़ज़ अरकान का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने माली साल 23-24 के बजट को बेहतर बनाने के लिए अपनी मुफीद तजावीज़ दी और बहस पे भरपूर हिस्सा लिया। मुअज़्ज़ज़ अरकान के मशवरे अवामी ख्वाहिशात और उमंगों की बेहतर तर्जुमानी करते हैं। मईशत के मुख्तलिफ शोबों के बेहतरी के बारे में मुअज़्ज़ज़ अरकान की तजावीज़ और आरा हमारे लिए मशअल राह हैं। मेरे लिए फ़र्दन तमाम ऑनरेबल मुअज़्ज़ज़ अरकान असम्बली के नामों का जिक्र करना ऑब्वियसली मुश्किल होगा, जिन्होंने बड़ी भरपूर इस बजट माली साल 23-24 की बहस में हिस्सा लिया। लेकिन मैं फिर भी ख़ास तौर पर वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी
اور قائد حزب اختلاف جناب راجہ ریاض احمد اور اتحادی جماعتوں کے پارلیمانی لیڈران اور تمام معزز اراکین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مالی سال 23-24 میں بڑی ہماری اصلاح کے لیے تعمیری تنقید کے ساتھ ساتھ عمدہ تجاویز پیش کیں، جس کے لیے میں ایک دفعہ پھر دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جناب اسپیکر، اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے معزز ایوان کی خواتین ممبران اسمبلی کے مؤثر کردار اور ایوان کی کارروائی بشمول بجٹ مالی سال 2023-24 پر بحث میں دلچسپی کو سراہتا ہوں۔ ان معزز خواتین ہماری معزز بہنوں نے، اراکین نے اپنے حلقوں کی ترقی اور خاص طور پر خواتین کے بہبود کے حوالے سے ہمیشہ کی طرح بہت اچھی تجاویز پیش کی۔ جناب اسپیکر، میں خاص طور پر قومی اسمبلی کے معزز اراکین کی طرف سے چند اہم تجاویز کا ذکر کرنے کی اجازت چاہوں گا، جس میں موسمیاتی تبدیلی، فوڈ سیکیورٹی، شمسی توانائی سے چلنے والے ٹیوبویل، آبی تحفظ، آبادی میں اضافے کی روک تھام، بے روزگار نوجوانوں کی فنی مہارت، خواتین کی بہبود، زراعت کے شعبے میں مراعات، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور یوٹیلیٹی اسٹور کی وسعت، EOBI کی پینشن، روس سے تجارت بڑھانے، کم از کم اجرت 32,000 روپے، صحت اور تعلیم کے فروغ اور پسماندہ علاقوں خاص طور پر بلوچستان اور نیولی مرجڈ ڈسٹرکٹس ضم شدہ اضلاع جو ایکس فاٹا اور پاٹا ہیں، ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے بہترین تجاویز اس ہاؤس میں دی گئی۔ میں نے اس کو اکنالج بھی کر رہا ہوں۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ اس کے نتیجے میں انشاءاللہ ہم اسی طرح اپنا روڈ میپ اس ملک کی ترقیاتی پروگرام کا بنائیں۔ جناب اسپیکر، قومی اسمبلی کے معزز اراکین کی طرح سینٹ کے معزز اراکین نے بھی 23-24 بجٹ کے تخمینہ جات کا بغور جائزہ لیا اور انہیں بہتر بنانے کے لیے اپنی تجاویز پیش کی۔ اس پر میں سینٹ کے تمام معزز اراکین کا بھی شکر گزار ہوں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ و محاصل کی طرف سے فنانس بل 23-24 اور بجٹ تخمینہ جات کا جائزہ لے کر جو سفارشات پیش کی گئی ہیں وہ بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں۔ معزز قائمہ کمیٹی نے چیمبرز آف کامرس اور دیگر عوامی حلقوں کی آراء کو مد نظر رکھ کر نہایت اچھی سفارشات پیش کی، اور اسی طرح جناب اسپیکر، نیشنل اسمبلی کی قائمہ کمیٹی جناب کیسر احمد شیخ صاحب کی سربراہی میں انہوں نے بھی کافی میٹنگز کی۔ میں اور میرے معزز ساتھی FBR اور فنانس کے انہوں نے شرکت کی، اور ہم ان کی بھی تجاویز سے انہوں نے چیمبرز کے اور دوسرے لوگوں کو بھی ان کمیٹیز میٹنگ میں مدعو کیا، اور انہوں نے بڑی اچھی ماشاءاللہ ہمیں تجاویز دی۔ میں سب کا مشکور ہوں جی۔ میں ایوان بالا کی طرف سے مجموعی طور پر ہمیں 59 سفارشات موصول ہوئیں۔ ان میں سے 19 جو تھیں وہ سفارشات عمومی یعنی جنرل نوعیت کی تھی۔ معزز ممبران سینٹ نے بجٹ بحث کے دوران بھی اپنی تجاویز پیش کی۔ اس سلسلہ میں خاص طور پر سود کے خاتمے، دفاعی بجٹ میں اضافہ، غیر ضروری اخراجات پر کنٹرول، لیپ ٹاپ اسکیم، ووکیشنل ٹریننگ، نقصان میں چلنے والے اداروں کی نجکاری، یوٹیلیٹی اسٹور پر دستیاب اشیاء کی سستے داموں فراہمی، بیج، کھاد اور شمسی توانائی کی پیداوار پر سبسڈی، صحت کے محکمے کا بجٹ بڑھانا، انفارمیشن ٹیکنالوجی کا فروغ، ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان کا خاص طور پر ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ یہ 59 ان کی تجاویز میں یہ کور سبجیکٹ کور ہوئے ہیں، اور یہ فلور آف دی سینٹ پہ بھی ان جو ہے ایریاز کو کور کیا گیا ہے۔ پوری کوشش کی گئی ہے کہ موجودہ مشکل اور چیلنجنگ حالات کے باوجود جن تجاویز پر عمل ممکن ہو انہیں منظور پھلی یا پارشلی کر لیا جائے، وہ میں آگے چل کے عرض کروں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں میڈیا کے معزز دوستوں، معاشی تجزیہ کاروں اور ماہرین کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے بجٹ کے اچھے پہلوؤں کی ستائش کی، اور ان کے حلقوں کی طرف سے پیش کردہ مثبت تنقید کو بھی ہم نے قدر کی نگاہ سے دیکھا۔ جناب اسپیکر، کچھ معزز ممبران کو بعض تبدیلیوں پر تحفظات ہیں جو فنانس بل 2023-24 میں سپر ٹیکس کے حوالے سے تجویز کی گئی ہیں۔ بینکوں سے رقم نکالنے پر یعنی کیش نکالنے پر، نقد رقم نکالنے پر نان فائلر ان پر جو 0.6% ٹیکس کے بارے میں بھی چند رائے سامنے آئیں۔ جناب اسپیکر، میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ سپر ٹیکس گزشتہ سال متعارف کروایا گیا تھا۔ ہم نے اسے مزید پروگریسو بنایا ہے۔
10% सुपर टैक्स के नफाज के लिए इनकम स्लैब को 300 मिलियन से बढ़ाकर 500 मिलियन कर दिया है। इसी तरह टैक्स की शरह को भी मजीद प्रोग्रेसिव किया है, जो कि 1%, 2, 3, 4, पहले तो इस स्टेट उसके बाद 10 था, अब उसके बाद 6, 8 और 10, ताकि प्रोग्रेसिव को एक जो कैनन ऑफ टैक्सेशन है उसको फॉलो करते हुए, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान को टैक्स रेवेन्यू की इजाफे की शदीद ज़रूरत है और सुपर टैक्स सिर्फ ज़्यादा आमदनी वाले अफराद पर लगाया जाता है और जो ये टैक्स अदा करने की इस्तिताअत रखते हों सिर्फ उन पे लागू होता है, यानी थ्रेशोल्ड से ऊपर जिनकी सालाना इनकम है। इसलिए हुकूमत इसे बरकरार रख रही है, लेकिन इन तब्दीलियों के साथ। पहले था कि 1, 2, 3, 4 और एक सेक्टर्स सेलेक्ट किए गए थे खसूसन, और उनके ऊपर स्टेट 10% था। वो तफरीक डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म कर दिया गया है और स्लैब्स को बढ़ा दिया गया है ताकि वो प्रोग्रेसिव स्लैब्स हों। जनाब स्पीकर, नॉन फाइलर्स के कैश निकालने पर 0.6% टैक्स की शरह के मामले में मैं ये वाज़े करना चाहता हूँ कि ये मईशत की डॉक्यूमेंटेशन और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टैक्स नेट में लाने के लिए एक अहम कदम है। आप जानते हैं कि टैक्स का सारा बोझ अमलन चंद मिलियन टैक्स दहिंदगान बर्दाश्त करते हैं। इसलिए वक्त की अशद ज़रूरत है कि इस मुल्क के तमाम शहरी जो टैक्स अदा करने के काबिल हैं वो अपना वाजिबुल अदा टैक्स अदा करें ताकि इस जिम्मेदारी को मिलकर निभाया जा सके। जनाब स्पीकर, बाज़ मुअज़्ज़ज़ मेंबरान ने बोनस शेयर पर टैक्स लगाने के इक़दाम को भी यानी उसको अपोज किया, उसकी मुखालफत की। मैं वजाहत करता चलूँ कि कंपनियां शेयर होल्डर्स को डिविडेंड कैश की शक्ल में या बोनस शेयर्स की शक्ल में जारी करती हैं। जैसे शेयर होल्डर्स स्टॉक एक्सचेंज में अपने शेयर्स बेच सकते हैं और नकद रकम वसूल कर सकते हैं। पहली सूरत में शेयर होल्डर मसूल होने वाले नकद कैश पर जो मुनाफे के तौर पर मिलता है 15% टैक्स अदा करते हैं, लेकिन दूसरी सूरत में जब बोनस शेयर की सूरत में जब कुछ डिविडेंड मिलता है तो उस पर कोई टैक्स नहीं लागू होता। इस कदम के जरिए हमने कैश डिविडेंड और बोनस शेयर दोनों पर टैक्स आयद कर दिया है। साथ साथ हमने बोनस शेयर के लिए कम यानी शरह रखी है। डिविडेंड पे 15% है, लेकिन बोनस शेयर के लिए हमने इसकी शरह 10% तजवीज़ की गई है, जो कि इस मुअज़्ज़ज़ जो ऐवान है जब बजट पास होगा तो वो स्टेट में लागू हो जाएगी। ये ऑब्वियसली ये टैक्स जो है बोनस के ऊपर ये कंपनियां अदा नहीं करती, ये शेयर होल्डर्स अदा करते हैं जिनको ये बोनस शेयर मिलेंगे। तो इसलिए ये कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि जैसे कि शायद ये कंपनी अदा करेगी। ये डिविडेंड जिसको कैश मिलेगा उसका कैश काटा जाता है एज एजेंट ऑफ द गवर्नमेंट और वो पैसे भिजवा देते हैं, FBR में जमा करवाते हैं। बोनस शेयर जो है उसकी 10% जो है उसकी जो वैल्यू होगी मार्केट उसके ऊपर 10% उनको जमा करवाना पड़ेगा, चाहे वो शेयर बेच लें, अदरवाइज चाहे वो जमा करवा दें, उनकी ऑप्शन है। ये स्कीम पहले भी नाफिजुल अमल थी। जनाब स्पीकर, अब मैं उन अहम तरमीम पर रोशनी डालूंगा जिन्हें हमने मुख्तलिफ फोरम्स की सिफारिशात की बुनियाद पर फाइनेंस बिल में शामिल किया है। बहुत सारे लोगों ने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में नए मुतारफ़ कराए गए 99D सेक्शन पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, जो वफाकी हुकूमत ऐसे असेसी से 50% तक इजाफी टैक्स वसूल करने का इख्तियार देता है, जिसने इसमें खारजी अवामल की वजह से गैर मतवक्को मुनाफा यानी विंडफॉल गेन कमाया हो। मैं सबको यकीन दिलाता हूँ, अपने मुअज़्ज़ज़ अरकान भाइयों और बहनों को, कि ये कानून सिर्फ एक एनेबलिंग प्रोविज़न है। इसका हदफ किसी खास शख्स ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। तमाम ऑनरेबल मेंबरान अपनी अपनी सीटों पर तशरीफ फरमा हो जाएं। इसका हदफ किसी खास शख्स या कंपनी की तरफ नहीं है, बल्कि अगर वफाकी हुकूमत इस बात का तयन करती है कि ऐसे शोबे ने खारजी अनासर से फ़ायदा उठाते हुए विंडफॉल गेन किया है, तो ये प्रोविज़न पूरे शोबे पर नाफिज की जाएगी, ना कि किसी एक इंडिविजुअल पर। ये मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ कि बहुत कन्फ्यूजन है कि शायद इंडिविजुअल्स को भी पिक किया जा सकता है कि उनको एक्स्ट्रा ऑर्डनरी विंडफॉल गेन हो। ये ऐसी बात नहीं है, ये पूरा सेक्टर होगा और ये कॉर्पोरेट सेक्टर होगा, ये इंडिविजुअल इसमें नहीं आएंगे। तो दो इसमें क्लैरिफिकेशंस हैं। एक तो ये कॉर्पोरेट सेक्टर होगा, दूसरा ये इंडिविजुअल्स पे नहीं होगा, और तीसरा ये पूरे के पूरे सेक्टर पे भी लागू होगा। अब इसमें मैं अर्ज़ करूं कि जनाब स्पीकर, ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं
जो इस तरह की कानून साजी कर रहा है। कई ममालिक में विंडफॉल गेन्स के ऊपर टैक्स है, यूरोप समेत कई ममालिक ने ये टैक्स अपने ममालिक में लगाया हुआ है। हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए तमाम इकदाम करेंगे कि कारोबारी एतमाद मुतनज़्ज़ल ना हो, और हम नहीं चाहते कि कानून की इस शिक की वजह से लोग घबराएं। एनॉमली कमेटी जो हमने सेटअप की, जिसका मैंने जनाब को नोटिफिकेशन पेश किया था, नेशनल असम्बली के रिकॉर्ड में मौजूद है, उसकी सिफारिशात की बुनियाद पर पहले विंडफॉल गेन टैक्स जो था वो 5 साल जो थे पिछले, उसके ऊपर ये लागू हो सकता था। ये कारोबारी लोगों ने जो पिछले हमारी मीटिंग्स हुई 9 जून के बाद, उनका ये तजवीज़ थी कि इस मुद्दत को कम कर दिया जाए, और ये कमेटी का भी चेयरमैन नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी बैठे हुए हैं, इनकी भी कमेटी का ये था इसको फिर टाइम, इसको पीरियड कम कर, तो हमने 5 साल को रिड्यूस करके 3 साल कर दिया है, और ये फिस्कल ईयर 20-21 जो यानी जो टैक्स ईयर है उससे लागू होगा। तो ये हमने इसमें इम्प्रूवमेंट कर दी है, क्योंकि हमारी अपनी कमेटीज़ दोनों जो हैं, मैं मिसाल देने लगा हूँ, मैं कोई अपना फ्यूचर का माइंड नहीं दे रहा, हमारी अपनी दोनों कमेटीज़ ने, नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटीज़ ने और सेनेट की फाइनेंस की स्टैंडिंग कमेटी ने बार कई दफ़ा ये नुक्ता उठाया कि मुल्क में जो फॉर एग्जांपल बैंक जो हैं एक्स्ट्रा ऑर्डनरी जो उन्होंने फॉरेन एक्सचेंज गेन्स किए हैं, हुकूमत उसमें क्यों नहीं कोई उनसे एक्स्ट्रा रिकवरी करती एज ए विंडफॉल गेन। तो आपको एक इशारा दे रहा हूं कि उस तरह के जो भी सेक्टर होंगे वो इसकी जद में आएंगे, और इसलिए ये कोई ऐसा कानून नहीं है कि खुदा न खास्ता को विच हंटिंग है। ये कानून बहुत मुल्कों में अवेलेबल है, बजाय ये कि हम किसी एक सेक्टर का किसी एक स्पेसिफिक फैसला करते, ये हुकूमत को और सिस्टम को ये हम एक न्यू वैल्यू एडिशन दे रहे हैं कि अगर इस तरह की चीज़ होगी तो इस पर अमल होगा। जनाब स्पीकर, तवानाई के बचत के मंसूबे के तहत काबीना ने तवानाई के इनएफिशिएंट पंखों पर जो है फेडरल एक्साइज ड्यूटी आयद करने का फैसला किया था। प्राइम मिनिस्टर ने कई मीटिंग्स की, और वो मीटिंग थी यानी एनर्जी कंजर्वेशन के हवाले से, उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद थे, उसमें तमाम मिनिस्ट्रीज़ के अलावा जो टेक्निकल अदारे हैं मुल्क के वो तमाम उसमें मौजूद थे, और उस हवाले से ये फैसला किया गया था माली साल 2023-24 यानी इस फाइनेंस बिल के ज़रिए PSQCA ने ऐसे इनएफिशिएंट पंखों पर 2000 रुपये टैक्स आयद करने की तजवीज़ दी थी। ये रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए नहीं थी। इसकी मैं बैकग्राउंड बता दूं कि जो टेक्निकल हमारी जो अदारे हैं, उन्होंने, मैं उस ब्रीफिंग में मौजूद था, उन्होंने बताया कि ये 3 से 4 गुना ज़्यादा ये पुराने जो मॉडल के पंखे हैं ये बिजली खर्च करते हैं। ये उनके लिए भी बेहतर नहीं है अगर वो या तो जो कंपनीज़ हैं वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग जो है उनकी टेक्नोलॉजी को चेंज कर लें और नई टेक्नोलॉजी पे आ जाएं, तो ये जो 2000 रुपये है ये उनकी बिजली की बचत शायद 1 महीने या 1.5 महीने में पूरी हो सकती है। तो एक्चुअली ये रेवेन्यू का लेन नहीं है। मैंने देखा कि बहुत बजट के बाद इसके ऊपर मीडिया में आया कि जी 2000 रुपया गरीब का पंखा महंगा कर दिया, और ये बात नहीं है, ये रेवेन्यू का बिल्कुल नहीं है। लेकिन ये पाकिस्तान में एनर्जी को बचाने के लिए, और इसी तरह बल्ब का था, जो पुराने थे वो बहुत ज़्यादा 3-4 गुना इस्तेमाल करते हैं बिजली को, वो जो नए बल्ब हैं, जो नई टेक्नोलॉजी है, इसमें फिर जो एडवर्टीजमेंट अपील्स मैंने देखी वो कहने लगे कि टाइम दे फिर इंडस्ट्री को कुछ और, ताकि वो अपनी तैयारी कर सके, और जो कंज्यूमर हैं वो फिर उनको वो जो बेहतर पंखा है जिसपे ये प्रॉब्लम नहीं आएगी उसको यानी नाफजुल अमल यानी फ्यूचर से किया जाए। मैं समझता हूँ कि जेन्युइन उनकी डिमांड थी, इसलिए पंखों के मैन्युफैक्चरर्स ने तवानाई की बचत वाली टेक्नोलॉजी पर जाने के लिए जो वक्त मांगा है उसके लिए हम 6 महीने की मुद्दत इसमें ऐड कर रहे हैं। यानी ये अब नाफजुल अमल 1 जुलाई की बजाय 1 जनवरी 2024 से होगा, और 6 महीने इसको डेफर कर रहे हैं। जी जनाब स्पीकर, इसी तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने मार्केट के मौसर करने और बेहतरी के लिए तजावीज़ पेश की हैं। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ अपनी तरफ से, अपने साथियों की तरफ, हुकूमत की तरफ से। इनमें कुछ जो है वो जो फ़ायदे हम पहले ही तवील मुद्दत शेयर होल्डिंग को फराहम किए गए थे, इस सिलसिले में हम कानून में ज़रूरी तब्दीलियाँ ला रहे हैं। जनाब स्पीकर, आपको ये जानकर हैरत होगी कि वफाकी हुकूमत का तकरीबन 3.2 ट्रिलियन, जनाब स्पीकर 3200 अरब रुपया जो है वो मुख्तलिफ टैक्स जुडिशल फोरम्स के ऊपर लिटिगेशन में है, और ये तकरीबन 62,000 केसेस हैं एज ऑफ टुडे
جو کہ 3200 ارب کی لٹیگیشن میں پھنسے ہوئے ہیں اور مختلف لیولز پہ ہیں. اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پچھلی دہائی سے ایک جو آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن تنازعات کے فوری حل کے حوالے سے کیا جا رہا تھا اور کوششیں ہوئیں, لیکن اس سے مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو سکے. لہٰذا موجودہ جو یہ سسٹم ہے آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن کے لیے ADRC, اس میں ہم یہ تجویز کر رہے ہیں کہ اس کو مضبوط کیا جائے. کیسے مضبوط کیا جائے؟ ٹیکس دہندگان کو انوالو کیا جائے, ان کا ایک نمائندہ ہو, ایک محکمے کا نمائندہ ہو, لیکن اس کے اوپر جو اس کو ہیڈ کرے وہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کا ریٹائرڈ جج ہو. اور یہ جو 62,000 کیسز ہیں جس میں 3200 ارب پاکستان کے عوام کے خزانے میں جا سکتا ہے, یہ اس کے فیصلے جو ہے فوری کیے جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ نئی اسکیم جو ہے انشاءاللہ یہ اعتماد اور بھروسے والی ہوگی, اور اس طرح حکومت کی جانب سے نہ صرف واجب الادا ٹیکس وصول کیا جائے گا بلکہ ساتھ ساتھ عدالتی فورم پر بوجھ بھی کم ہوگا لٹیگیشن کا, اور قانونی چارہ جوئی کی لاگت بھی کم ہو جائے گی. یہ ہم نے ADRC کے طریقہ کار پر, جیسے میں نے عرض کیا کہ نظر ثانی کا فیصلہ کیا ہے, 3 رکنی کمیٹی تجویز کر رہے ہیں, اکثریتی بنیاد پر تنازعات کا فیصلہ کرے گی, سربراہی معزز ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ جج کرے گا, جبکہ چیف کمشنر اس کے رکن ہوں گے, اور تیسرا رکن ٹیکس پیئر خود یا اس کا نامنی ہوگا. اس کے فیصلے جو سب سے امپورٹنٹ ہے, شیخ صاحب جو آپ چیئرمین ہیں اور بزنس کمیونٹی آپ کا تعلق ہے, جناب اسپیکر, اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا جو ہم اس میں لا رہے ہیں اسکیم میں, ADRC کا فیصلہ FPR پر تو بائنڈنگ ہوگا لیکن ٹیکس دہندگان پر بائنڈنگ نہیں ہوگا. اگر وہ جانا چاہے تو اپیل میں چلے جائیں اور ان کو اپیل کا حق دیا جائے گا. یہ میرا خیال ہے اس سے کوئکسٹ اور اس سے بہتر ہم تیزی کے ساتھ یہ معاملات حل نہیں کر سکتے. امید ہے کہ یہ جو 62,000 کیسز کے ٹیکس دہندگان ہیں وہ نئے فورم کو استعمال کریں گے اور ان کے ٹیکس کے تنازعات کو تیزی اور کم لاگت کے ذریعے حل کیا جا سکے گا. جناب اسپیکر, فنانس بل مالی سال 2023-24 کے حوالے سے اپنی گزارشات پیش کرنے کے علاوہ میں بجٹ تخمینہ جات پر جنرل ڈسکشن کو سمیٹتے ہوئے چند چیزیں عرض کرنا چاہتا ہوں. موجودہ حکومت نے عام آدمی کی ضروریات اور افراد زر کو مد نظر رکھتے ہوئے جو خرد و نوش کی اشیاء کی کم قیمت پر دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن کو رمضان پیکج کے علاوہ وزیر اعظم ریلیف پیکج کے تحت موجودہ مالی سال میں 24 ارب روپے مہیا کیے تھے, یعنی جو 30 جون کو سال ختم ہو رہا ہے. جو آنے والا مالی سال ہے جو 30 جون 2024 کو ختم ہوگا, اس میں رمضان پیکج کے لیے 5 ارب اور وزیر اعظم ریلیف پیکج جس کے ذریعے سستی اشیاء جو سکور کارڈ کے ذریعے لوگوں کو ملتی ہیں جو ویریفائی ہوتے ہیں ان کے لیے 30 ارب روپے کی ایلوکیشن یعنی خطیر رقم اس بجٹ میں مختص کی گئی ہے. نمبر 2, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام غربت سے نپٹنے کے لیے حکومت پاکستان کا ایک فلیگ شپ پروگرام ہے. مالی سال 2021-22 میں اس پروگرام کے لیے 250 ارب مختص کیے گئے تھے. موجودہ حکومت نے اپنے بجٹ فسکل ایئر 2022-23 میں اس کو 250 کو بڑھا کے آپ کو یاد ہوگا 360 ارب رکھے تھے. جب میں نے یہ ذمہ داری سنبھالی اور اس کے بعد ہم نے اس میں مزید 40 ارب کا اضافہ کیا اور یہ 360 ارب کو ہم مالی سال 22-23 کے درمیان میں 400 روپے لے گئے, اور 1 جنوری 2023 سے جو اس کے بینیفیشریز ہیں جو بس پہ ان کو یعنی اس نئی 25% اضافے کے ساتھ ان کو وظائف اور ان کو سٹائپنڈ ملنا شروع ہو گیا. اب اس بجٹ میں ہم نے انیشلی جو اس وقت ہاؤس کی ملکیت ہے اور اس کو ہم پیش کر چکے ہیں, ہم نے 450 ارب رکھے تھے, لیکن ہم نے مزید اس کو کیلکولیشنز کر کے کچھ اور نیڈ آپ نے دیکھا کہ کل محترمہ اس کی جو منسٹر صاحب ہے شازیہ مری صاحبہ کی کچھ تجاویز تھیں, اور اس طرح ہم نے دیکھ کے ہم نے جو ری کیلکولیٹ کیا ہم اس کو ریوائز کر رہے ہیں 466 ارب پہ. اس میں مزید 16 ارب کا اضافہ کر رہے ہیں بس میں مالی سال 2023-24. جناب اسپیکر, دفاعی بجٹ کے ضمن میں اس معزز ارکان میں میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مملکت پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے.
پاکستان کی مسلح افواج ہر وقت ملک و قوم کے دفاع اور اندرونی و بیرونی سازشوں کے خلاف سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہیں. ہمیں اپنی مسلح افواج اور سول آرم فورسز کی نمایاں کارکردگی اور قربانیوں پر فخر ہے. ہم نے اپنی نیشنل سیکورٹی کو ترجیح ہم نے دینی ہے اور اس سلسلہ میں تمام تر مالی مشکلات کے باوجود ہم مسلح افواج کو جو ضروری فنڈز کی فراہمی کو یقینی بنایا ہے. میں آپ کو ریفر کر رہا ہوں سینٹ کی جو اسپیشل انہوں نے جو ایک تجویز دی کہ ان کو اسپیشل آپ انشور کریں کہ ان کی ضروریات پوری کریں. یہ ہم سب کا محسن فرض ہے. انشاءاللہ ہم اس سلسلہ میں کسی رکاوٹ کو آڑے نہیں آنے دیں گے اور بجٹ میں جو رقم مختص ہے وہ وقت پہ ریلیز کی جائے گی. جناب اسپیکر, میں اس امر کی بھی یقین دہانی کراتا چلوں کہ موسمیاتی تبدیلی, زراعت کے فروغ اور نیشنل فوڈ سیکورٹی کے لیے کیے جانے والے اقدامات, یہ تمام چیزیں میں نے عرض کی کہ اس ہاؤس نے مختلف معزز اراکین نے کمیٹی نے ان کو فلیگ کیا ہے. میں اس کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ تقریباً 30 ارب روپے اس بجٹ میں مختص کیے گئے ہیں. وفاقی حکومت اس سلسلہ میں صوبائی حکومتوں کے اشتراک سے بہتر حکمت عملی کے ذریعے مؤثر اقدامات اٹھائے گی تاکہ جو پرپوزلز اس ہاؤس آنریبل ہاؤس سے ملے ہیں, معزز اراکین نے دیے ہیں ان ایریاز میں, انشاءاللہ تاکہ اس کے اوپر عمل درآمد ہو سکے. اسی طرح جناب اسپیکر, سول اور مسلح افواج کے حاضر سروس ملازمین کی سیلریز اور ریٹائرڈ پینشنوں کے لیے مالی سال 23-24 میں خاطر خواہ اضافہ کیا گیا ہے. اسی طرح نجی شعبے کے ملازمین کے لیے بھی کم از کم اجرت کو 25,000 روپے سے بڑھا کر 32,000 روپے ہم نے کیا ہے اور ای او بی آئی کی پینشن کو 8,500 سے بڑھا کر ہم نے تجویز کیا ہے. ای او بی آئی کو وہ کام کر رہے ہیں کہ 10,000 روپے کر دی جائے. تو یہ وہ جناب اسپیکر کچھ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ مالی مشکلات کے باوجود جناب اسپیکر حکومت نے تیل کی بین الاقوامی قیمتوں میں کمی کا تمام تر فائدہ عوام تک پہنچایا اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں پچھلے ایک مہینے میں نمایاں کمی کی. اس میں ڈیزل کی کمی آلموسٹ 35 روپے ہے, اس میں پیٹرول کی کمی جو ہے وہ 20 روپے ہے, اس میں لائٹ ڈیزل کی کمی 17 روپے فی لیٹر ہے. تو اس پالیسی کو آئندہ بھی عوام کو ریلیف دینے کے لیے فالو کیا جائے گا. جو انٹرنیشنل پرائسوں میں کمی آئے گی یا جو روپے کی ویلیوشن اگر اللہ کے فضل سے بہتر ہوگی تو یہ جو اس کا فائدہ ہے یہ عوام تک منتقل کیا جائے گا. جناب اسپیکر, قومی بچت کی اسکیمیں جن میں بہبود سرٹیفکیٹس اور شہداء فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ کے سلسلے میں آرڈر ان دا ہاؤس پلیز وائنڈنگ اپ اسپیچ ہے. تمام آنریبل ممبران اپنی اپنی سیٹوں پہ تشریف فرما ہو جناب جائیں. اسپیکر, قومی بچت کی اسکیموں میں جن میں بہبود سرٹیفکیٹس اور شہداء فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ کے سلسلہ میں سرمایہ کاری کی حد کو 50 لاکھ سے بڑھا کر 75 لاکھ روپے 9 جون کے پیش کردہ بجٹ میں ہم نے پرپوزل دے دی تھی. اس کے بعد ہمیں کافی زیادہ ریپرزینٹیشن ملی کہ جو پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ ہے, تیسرا اکاؤنٹ جو مین چلاتی ہے اپنا نیشنل بچت جو اسکیموں میں ہے, اس کو بھی آپ کنسیڈر کریں. تو مجھے خوشی ہے کہ میں اس کو اعلان کر رہا ہوں کہ جو پینشنرز بینیفٹ اکاؤنٹ کی اسکیم میں بھی سرمایہ کاری کی جو حد 50 لاکھ تھی ان دوسری 2 اسکیموں کی طرح اس کو بھی 75 لاکھ بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جناب اسپیکر, پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کے شرح میں اضافے کی اتھارٹی 9 جون کے فائنانس بل میں وفاقی حکومت کو دینے کی تجویز تھی کہ جب حکومت کو ضرورت ہو, اگر ریونیو یا انٹرنیشنل پرائسز کوئی ہو تو وہ وفاقی حکومت فیصلہ کر سکتی ہے. اس سلسلہ میں سینٹ کی فائنانس کمیٹی نے بالخصوص اور دونوں ہاؤسز کے معزز اراکین نے بالعموم یہ انہوں نے تجویز دی ہے کہ وفاقی حکومت کو یہ اتھارٹی ان لمیٹڈ نہ دی جائے اور اس کو محدود کر دیا جائے اور نہ 5 پروڈکٹس پہ دی جائے. آپ کو پتہ ہے کہ 5 پروڈکٹس ہیں. ایمو گیس ہے جس کو پیٹرول ہم کہتے ہیں, ہائی سپیڈ ڈیزل ہے, لائٹ سپیڈ ڈیزل ہے, کیروسین آئل ہے اور ہائی آکٹین ہے. وہ اس میں وہ کہتے ہیں جی جو مین آئٹم جو ملک میں کنزمپشن کی ہیں وہ 2 ہیں. وہ پیٹرول ہے, ایمو گیس جسے کہتے ہیں, اور وہ ہائی سپیڈ ڈیزل ہے. اس پہ بہت زیادہ میرا خیال ہے کہ کم و بیش درجن کے قریب تجاویز تھیں کہ گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ جو بھی ہو اس کو آپ ان لمیٹڈ پاورز نہ دیں, جو مرضی بڑھا دیں. تو ہم نے پھر یہ فیصلہ کیا ہے کنسلٹیشن کر کے اپنے انٹرنل بھی, پھر پرائم منسٹر صاحب سے بھی ہم اس کو اب لمٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو پاور ہوگی 60 روپے سے اوپر نہیں ہوگی, تاکہ آئندہ آنے والے جو بھی انشاءاللہ وقت آئے گا اس وقت دیکھا جائے گا. لیکن اس کو جو ان لمٹ پاور کو وڈرا کیا جا رہا ہے اور 50 روپے کی اس وقت لمٹ امپوزڈ ہے اور اس کو صرف 60 روپے تک کیا جا رہا ہے.
بہت شکریہ جناب اسپیکر. میں اپنے بیرون ملک مقیم پاکستانی بہن بھائیوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو اپنے اپنے ممالک میں پاکستان کے سفیر ہیں اور جو نہ صرف ان ممالک کی ترقی و خوشحالی میں اپنا فعال کردار ادا کر رہے ہیں بلکہ ترسیلات زر یعنی فورن ریمیٹنسز کے ذریعے اپنے وطن کی مٹی کا حق بھی ادا کر رہے ہیں. حکومت پاکستان اس سلسلہ میں ان کو ہر طرح کی سہولیات دینے میں کوشاں ہے اور اسی طرح اگلے مالی سال کے بجٹ میں ان فورن ریمیٹنسز کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے 80 ارب روپے ایلوکیٹ کیے گئے ہیں. میں نے عرض کیا تھا اس میں ایک انعام کی بھی ایک اسکیم ہوگی لیکن یہ سارا جو پھر ان کے جو ریمیٹنسز ہیں وہ کوئی اپنا چارجز پے نہیں کرتے. وہ اسٹیٹ بینک کو اپنا ہر بینک جو ہے وہ ایک بل کرتا ہے اس کو پے ہوتا ہے تو وہ ہم اسٹیٹ بینک کے ذریعے یہ یعنی اخراجات ہوتے ہیں اور وہ یہ ایک یعنی انعامی اسکیم بھی وہ انٹروڈیوس کریں گے. اس تمام پروسیس کے لیے اسٹیٹ بینک کے ذریعے 80 ارب روپے کی اس بجٹ میں رقم مختص کی گئی ہے. جناب اسپیکر, مسلم لیگ نون کے قائد جناب میاں نواز شریف نے اپنے دور حکومت کے دوران پورے ملک اور تمام علاقوں کی ترقی و خوشحالی کے لیے اقدامات اٹھائے. وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف اور حکومتی اتحادی جماعتیں بھی اسی حکمت عملی اور ویژن کے تحت خیبر پختونخوا کے ضم شدہ اضلاع یعنی نیولی مرج ڈسٹرکٹس کے لیے وفاقی ترقیاتی پروگرام میں 57 ارب روپے اور غیر ترقیاتی بجٹ میں 66 ارب رکھنے کی تجویز ہے. جناب اسپیکر, یہ لیٹسٹ نمبرز ہیں. جناب اسپیکر, پاکستان کے مختلف علاقوں میں ترقیاتی اسکیموں کی مد یعنی کہ SDGs کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے نہ صرف موجودہ مالی سال میں خاطر خواہ فنڈز فراہم کیے گئے ہیں بلکہ اگلے مالی سال میں بھی 2023-24 میں بھی اس کے لیے 90 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی ہے. میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی بات کر رہا ہوں SDGs. جناب اسپیکر, سائنس اور خاص کر IT کے فروغ کے لیے 34 ارب روپے جبکہ پیداواری شعبوں زراعت صنعت معدنیات کے لیے PSDP میں 50 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. غیر ترقیاتی بجٹ یعنی کرنٹ بجٹ جو ہے ادر دین PSDP اس میں زراعت کے اقدامات کے لیے اس میں بھی 13 ارب اس رقم کے علاوہ رکھے گئے ہیں. غذائیات کے شعبے کے لیے SDGs اور BSP کے نشو و نما پروگرام کے تحت خاطر خواہ رقم مختص کی گئی ہے. جناب اسپیکر, اسی طرح ٹیوب ویلز کی سولرائزیشن کے لیے جس کے اوپر بہت زیادہ معزز اراکین نے ایمفیسس کیا اور اپنی تجاویز دی, اس کے لیے پرائم منسٹر کی خصوصی اسکیم کے تحت 30 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں ٹیوب ویلز کی سولرائزیشن کے لیے. نوجوانوں کی فلاح کی طرف توجہ بھی دی گئی ہے تاکہ نوجوانوں کو عملی زندگی کے لیے تیار کیا جا سکے. نوجوانوں کے لیے مختلف PSDP اور جاری اخراجات میں تقریباً 31 ارب روپے ایلوکیٹ کیے ہیں. جناب اسپیکر, وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت کی روشنی میں موجودہ مالی سال 22-23 کے دوران سرکاری اداروں پر سادگی اور کفایت شعاری کے اقدامات پر عمل درآمد شروع کیا گیا. سال رواں میں نان امپلائی ریلیٹڈ ایکسپینڈیچر یعنی سیلریز الاؤنسز جو ہمارے سرکاری ملازمین ان کے علاوہ جو تھا اس پر 15% کمی کی گئی. یہ جو 30 جون کو ختم ہو رہا ہے سال, میں اپریشیٹ کرتا ہوں اور میں تمام جو ڈویژن ہیں منسٹریز ہیں جنہوں نے اس کو ریلیجسلی فالو کیا اور کمی کی اور اس ہدف کو پورا کیا ملک کی انٹرسٹ پہ, میں ان کا مشکور ہوں. اور اسی طرح آسٹیرٹی میجرز میں ہر قسم کی گاڑیوں ماں سوائے ایمبولینسز, تعلیمی اداروں کی بسوں اور سالڈ ویسٹ کی گاڑیوں کے علاوہ تمام گاڑیوں ان کے علاوہ فرنیچر دیگر مشینری آلات بشمول ایئر کنڈیشن مائکرو ویو فریج وغیرہ کی خریداری پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی تھی. اور یہ جو پابندی تھی اس کے علاوہ سرکاری افسران کے سرکاری خرچ پر بیرون ملک دوروں اور سرکاری کھانوں پر بھی پابندی عائد کی تھی. کفایت شعاری کے ان تمام اقدامات کو مالی سال 2023-24 میں بھی جاری رکھا جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں محنت کی ضرورت ہے, ہمیں اس جو اسٹیرٹی میجرز کو مزید آگے ایک سال ملک کی انٹرسٹ میں لے کے جانے کی ضرورت ہے. اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ تمام میجرز جو پرائم منسٹر نے اناؤنس کیے تھے 30 جون 2023 اس سال کے لیے وہ اگلے مالی سال 2023-24 میں بھی جاری رہیں گے.
जनाब स्पीकर, इस मौका पर मैं मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने कुछ और अहम नुकात पर इज़हार ख्याल करना चाहता हूँ। इसमें एक अहम मामला पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट और दीगर मुतल्लिका अमूर में इस्लाहात के मुतल्लक है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमतों ने अपने दौरे इक़्तिदार में वफाकी सूबाई महकमों में बहुत इस्लाहात नाफिज की। इस सिलसिले में कुछ नई तजावीज़ मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने पेश की जा रही हैं। मौजूदा मखलूत हुकूमत ने भी इस्लाहात के इस सिलसिले को आगे बढ़ाया है, जिसमें काबिल ज़िक्र जो TSA का नफाज है, नए जनरल फाइनेंशियल एंड ट्रेजरी रूल्स हैं और कैश एंड डेट मैनेजमेंट रूल्स हैं। मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा ये मदद करेंगे हमारी फाइनेंशियल डिसिप्लिन को मज़ीद मजबूत करने के लिए। जनाब स्पीकर, अब मैं वफाकी पेंशन का जिक्र करना चाहता हूँ, जिसके सालाना अखराजात में बड़ी तेज़ी से इजाफा हो रहा है। पेंशन अखराजात अनसस्टेनेबल हो चुके हैं और इसमें फौरी इस्लाहात की ज़रूरत है। अभी मैं आपको बताऊँगा कि जो 9 जून को जो नंबर पेंशन के पेश किए थे और उसको जो मज़ीद उस पर फाइन ट्यूनिंग की गई और मज़ीद आखिरी पेनी तक कैलकुलेट किया गया, तो अब वो रकम क्या होगी मैं अभी वो रेलेवेंट पोर्शन पे आके आपको अर्ज़ करूँगा। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि इसलिए ये इस्लाहात जितनी जल्दी हो सके ये नाफिज होनी चाहिए। इसके अलावा वफाकी मुलाजमीन के लिए हुकूमत पाकिस्तान को कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन फ़ंड की स्कीम को लागू करना पड़ेगा। इस सिलसिला में बजट माली साल 2023-24 में पेंशन फ़ंड कायम कर दिया गया है और इसके रूल्स एंड प्रोसीजर पर काम का आगाज़ हो चुका है। जनाब स्पीकर, पेंशन के इस्लाहात के हवाले से मैं कुछ बहुत इम्पॉर्टेंट मारूज़ात करना चाहता हूँ। बहुत हाई प्रोफाइल जो हमारे कई लोग हैं इस सिस्टम में, वो कई दफ़ा मल्टीपल पेंशन वसूल करते हैं। वो अगर एक अदारे में रिटायर हुए उसकी भी पेंशन ले रहे हैं, उसके बाद एक और अदारे में चले गए उसकी भी पेंशन ले रहे हैं। मैं नाम नहीं ले रहा, मुझे ऐसे लोगों का पता है जो 3-3 पेंशन भी ले रहे हैं। मैं समझता हूँ कि ये मुल्क इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता। इसलिए पेंशन के हवाले से ये मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि एक सरकारी रिटायर्ड ऑफिसर, मैं रिपीट कर रहा हूँ, कोई सरकारी रिटायर्ड ऑफिसर जो होंगे वो है 17 ग्रेड एंड अबव, ये हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं ये रिफॉर्म, सिर्फ एक अदारे से पेंशन हासिल करेंगे और मल्टीपल पेंशन के सिलसिले को फौरी ख़त्म किया जा रहा है। अब ये उनकी सवाबदीद होगी कि जो 2-3 अदारों में उनको पेंशन की इंटाइटलमेंट बन रही है, कौन सी हाईएस्ट पेंशन है उसको अडॉप्ट कर लें। लेकिन ये फेयर नहीं है इस गरीब कौम पे, इस मुल्क पे कि एक जो बड़े बड़े लोग हैं वो एक महकमे से निकलें, वहाँ की पेंशन सब सहूलियत लें, उसके बाद एक और जाके दफ्तर में बैठ जाएं उसकी सहूलियत लें। मैं समझता हूँ कि ये अनफेयर है। मैं नाम लिए बगैर आपको कह सकता हूँ कि मेरे साथ माजी में एज फाइनेंस मिनिस्टर लोग आते रहे हैं कि जी हमारी पेंशन फ़लाँ है, उसमें तो ठीक है, ये फ़लाँ दूसरी जो उसको ठीक कर दें। भाई एक आप पेंशन लें जो सबसे ज़्यादा है। अब मुल्क मेरा ख्याल है कि बड़ी फेयर चीज़ है, इसको फौरी तौर पे लागू किया जा रहा है जनाब स्पीकर। दूसरी, पेंशन की कंप्यूटेशन के वक्त एडहॉक पेंशन अलाउंस को कंपाउंडिंग के बगैर नेट पेंशन में शामिल किया जाए, ये एक दूसरा रिफॉर्म है, इसकी अशद ज़रूरत है। तीसरा रिफॉर्म जो किया जाएगा, एक पेंशनर और उसके स्पाउस की वफ़ात के बाद, यानी पेंशनर भी खुदा न खास्ता फौत हो गए, उनके स्पाउस भी फौत हो गए, उसके बाद जो डिपेंडेंट्स हैं उसमें कोई टाइम लिमिट नहीं है उस पेंशन को जारी रखने की। उस पीरियड को 10 साल तक लिमिट किया जा रहा है कि स्पाउस, पेंशनर खुद, उनकी वफ़ात के बाद फैमिली जो पेंशन वो बन जाती है वो 10 साल तक डिपेंडेंट्स को दी जाएगी। चौथा रिफॉर्म इसमें यह कर रहे हैं कि री एम्प्लॉयमेंट की सूरत में कि पेंशन मेरी हुई, मैं कल कहीं और जॉब पे चला गया, तो वो फिर पेंशन या तनख्वाह में से एक को ऑप्ट कर ले, पेंशन ले ले, या भी अगर सैलरी तो नॉर्मली ज़्यादा होती है, वरना क्या ज़रूरत है कि हम पेंशन छोड़ के। तो ये ऑफिसर्स के लिए सारी स्कीम कि 17 एंड अबव, शायद आगे बाकियों की भी बारी आए अगर कोई आने वाले वक्तों में। ये रिफॉर्म है, ये बहुत पेंडिंग है और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए ये फैसला किया कि इस रिफॉर्म को अब जारी कर दिया जाए। और मुल्क में आपको पता है कि मैं ऐसे रिफॉर्म माजी में भी करके मैंने बड़ी कीमतें अदा की हैं। 97-99 में मैंने 3000 सीसी जो बड़ी गाड़ियाँ VVIPs को मिलती थी
اور کامرس منسٹر اس کا یہ بیٹھے ہوئے کامرس منسٹر, اس میں مجھے یاد ہے امپورٹ ایکسپورٹ کوڈ 1.2 کلوز ہوتی تھی, وہ آپ ان کو جناب ڈیوٹی فری گاڑیوں کی اجازت دیتے. یہ گورنرز, یہ پریزیڈنٹس, یہ پرائم منسٹرز, یہ ان سب کو یہ لسٹ تھی, اور وہ کامرس منسٹری ان کو دیتی تھی آپ 3,000 cc گاڑیاں فری منگوا لیں. اور اس ملک میں آپ کو ایویڈنس دے سکتا ہوں کہ ایسے لوگ تھے جنہوں نے ایک سے زیادہ مرتبہ اس عہدوں پہ آئے مختلف میں اور گاڑیاں لی. میں مزید آپ کو ایویڈنس دے سکتا ہوں کہ وہ گاڑیاں منگوائیں اور بیچی اور کروڑوں روپے کی جو ڈیوٹی بچائی وہ جیب میں ڈال لی. تو میں نے اس کو الحمدللہ 97 کامرس منسٹر بنا, بیچ میں فائنانس منسٹر نومبر 98 میں بنا, آخری دن تک تک میں نے ایک لائسنس نہیں ایشو کیا, وہ جو ڈیوٹی فری کا لائسنس ہوتا تھا. اور میں نے درجنوں لوگوں کو اپنا دشمن بنایا, مجھے کوئی اس میں یعنی افسوس نہیں ہے, کیونکہ ملک کے لیے یہ جو ایگزامپل ہے یہ ٹاپ سے شروع ہوتی ہے. ہم غریب آدمی تو پکڑ لیتے ہیں, اس سے تو ہم ہر چیز کہتے ہیں ٹیکس بھی پورا کرو, یہ بھی دو وہ بھی دو. ہمیں وہ نہیں ہمت ہوتی کہ ہم 17 سے اوپر والوں کو یار ایک پینشن لے لو, ملک افورڈ نہیں کر سکتا. یہ 3,000 cc کے بھائی جان اگر آپ نے بعد میں بیچنی ہے تو منافع تو پھر بھی ہو جائے گا. تو جناب میں اس پہ بلیو کرتا ہوں. اسی طرح اگر چوتھا جو میں نے ریفارمرز کیا ہے وہ پینشن لیں گے یا سیلری لیں گے, جو بھی آفیسرز ہوں گے اگر وہ کام چھوڑ کے نیا شروع کرنا چاہتے ہیں, وہ جب وہاں سے ریٹائر ہوں گے پھر اپنا فیصلہ کر لیں کہ کون سی پینشن انہوں نے لینی ہے. تو یہ جناب اسپیکر, میں یہ جو سارا میں عرض کر رہا ہوں یہ بالکل پیور نیشنل انٹرسٹ میں ہے. میری ذاتی جیب سے تو نہیں ایسی چیزیں جانی ہیں یا کسی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مل کے ہم نے کرنا ہے ملک کو سیدھا, تو اس طرح کے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے اور کرنے چاہیے. کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر آپ کو کچھ اس کی قیمت ادا کرنی پڑے. جناب اسپیکر, پچھلے چند ماہ سے پوری قوم کے سامنے ایک بڑا سوال یہ رہا ہے کہ آیا IMF کا 9th ریویو کامیابی سے ہوگا یا نہیں. یہ باہر جائے تو پوچھ رہے ہوتے ہیں, کسی پروگرام میں چلے جائیں, پہلا سوال ہے جی IMF کا ریویو کیوں نہیں ہو رہا. میں اس معزز ایوان کے اپنے بھائی بہنوں کو اعتماد میں لینا چاہتا ہوں, باوجود کہ حکومت پاکستان نے تمام نکات پر مکمل کمپلائنس بشمول پر ایکشن کے اپریل 2023 کے شروع میں مکمل تمام کام کر لیا, لیکن ایک ایکسٹرنل فائنینسنگ گیپ کی وجہ سے ہمارا کیس IMF کی بورڈ کے سامنے ابھی تک رکھا نہیں جا سکا. وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب کی پیرس میں اسی ہفتے کلائمیٹ فائنانس سمٹ کے دوران MD IMF سے 2 دفعہ ملاقات ہوئی, اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے دونوں اطراف یعنی حکومت پاکستان اور IMF کی جو ٹیم ہے ایک آخری بھرپور کوشش کی جائے. اس حوالے سے پچھلے 3 دنوں میں پاکستان کی معاشی ٹیم نے IMF کی ٹیم کے ساتھ تفصیلی مذاکرات کیے ہیں, کیونکہ وہاں 5:30 تو واشنگٹن رفلی کھلتا ہے, تو ہم پچھلے 3 راتوں میں ساری رات منسٹری آف فائنانس میں ہی ہوتے ہیں جی, صبح فجر پڑھ کے گھر جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے میری آپ سے 1-2 بات ہوئی. تو یہ ہم نے بھی بڑے خلوص نیت کے ساتھ یہ ہم نے کوشش کی ہے, اور تاکہ پینڈنگ ریویو کو مکمل کیا جا سکے. ان مذاکرات کے نتیجے میں مالی سال 23-24 کے لیے جو فائنل میں بہت وش لسٹ کا نمبر نہیں, ایسے پریشان ہو گئے, اس میں ہم نے 215 روپے کے ٹیکس صرف مانے ہیں جو کہ لگانے کی تجویز ہے, اور جو کہ امینڈمنٹس ابھی ٹیبل ہوں گی. یہ ان کا بوجھ غریب اور متوسط طبقے پر نہ پڑنے کی ہم نے انشور کیا ہے. ایک تو بہت ہائی پچ نہیں ہم نے ایکسیپٹ کیا, ہم نے یہ جناب اسپیکر 3 پچھلی پوری راتیں ہم ان نیگوسیشن میں رہے, میں اور میری ٹیم, اور میں ان کو کمپلیمنٹ پیش کرتا ہوں کہ پوری ٹیم ساری رات کام کرتے ہیں. سو ہم بجٹ پہ تو اللہ تعالیٰ ان کو اجر دیں گے انشاءاللہ. تو اس کے لیے ہم نے یہ کچھ اسی طرح ہم نے یہ بھی مانا ہے کہ ہم اپنا اخراجات میں جو ہمارے جاری اخراجات ہیں اس میں 85 ارب روپے کی کمی بھی کریں گے, وہ بھی اس میں ریفلیکٹ ہوگا. میں موٹی چیزیں عرض بھی کر دیتا ہوں ریکارڈ کے لیے. لیکن یہ جو کٹوتی ہے 85 ارب کی, نہ تو یہ ترقیاتی بجٹ PSDP پہ اس کا نفاذ ہوگا, نہ یہ سرکاری ملازمین کی سیلریز کے اوپر نفاذ ہوگا, اور نہ ہی جو ہم نے انکریز دی ہے پینشن اور اپنا سیلریز میں اس کے اوپر اس کا نفاذ ہوگا. کیونکہ تجویز تھی کہ جی
सैलरीड क्लास के ऊपर टैक्स को दुगना कर दिया। मैं तो बेहोश हो गया कि टैक्स को दुगना कर दिया, ये कैसे हो सकता है? यानी जो कुछ दिया उससे ज़्यादा उनसे वापस ले ले। तो बहरहाल जो फाइनल है, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता, ये बड़े डिटेल्ड और मुल्क के इंटरेस्ट में है। बात यह है कि जी हमारे अपने लोग भी कहते हैं जी IMF नहीं होता पता नहीं क्या हो जाएगा। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कई दफ़ा किया कि अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा है, IMF हो जाए बिस्मिल्लाह, खुदा ना खासा ना हो तो फिर भी गुजारा होता है। आगे भी किया, 98-99 में भी किया था, अब भी किया इंशाल्लाह। तो इसलिए हमने खुलूस नीयत के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब की चूँकि ख्वाहिश भी थी, सही ख्वाहिश थी, क्योंकि इसके जो पॉजिटिव असरात हैं वो भी हैं, हमें उसको मानना चाहिए कि इस वक्त एक ग्लोबल जो मेडिकल जो एक कह लें कि सर्टिफिकेशन देता है, वो अब सारी दुनिया के अदारों ने, वर्ल्ड बैंक हो, IBRD हो, IFC हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो, AIIB हो, अपना IDB हो, कोई भी हो, उन्होंने ये पहले देखना है कि जी आप ऑन ट्रैक हैं, तो उसके बाद वो आपसे बिजनेस शुरू करते हैं। तो ये एक ग्लोबल बन गई है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि उसका इंटरेक्ट फ़ायदा इंशाल्लाह पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा होगा, जिसके विजिबल होगा। हम ने ये जो मैं बड़ी इसीलिए ट्रांसपेरेंसी के साथ मैं समझता हूँ कि ये इस ऐवान का और पाकिस्तान की कौम का ये उनकी अमानत है कि आप उनके बिहाफ पे जो एग्री करें आप इस कौम को बताएं। और मैं आपसे अल्लाह करे कि हमारा मुआहिदा हो इंशाअल्लाह जल्दी, और जब हो जाए तो मैं इंशाअल्लाह इसको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की वेबसाइट पे डालूंगा ताकि जिसने देखना है उसको ट्रांसपेरेंटली पढ़ ले, ताकि ये अमानत है आपकी। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जी ना तो तरक्याती बजट पे कोई कट आएगा इस नतीजे में, ना ही सरकारी मुलाजमीन की सैलरीज में कोई एडजस्टमेंट होगी, जो उनको अनाउंस हुआ है वही मिलेगा, और ना ही पेंशन में कोई कटौती होगी। ये चीज़ें आउट ऑफ क्वेश्चन हैं, और हमने उन्होंने हमारी बात मान ली है। इसलिए ये पार्ले जो थे वो काफ़ी लंबे चले हैं, तीन रातें चली हैं और पूरी रात हमारा इस में गुजरा है। जनाब स्पीकर, इसके नतीजे में ये जो मैंने अर्ज़ किया कि जो हमारा जो टैक्सेस का हदफ है 9,200 अरब है, आपको भी पता है, और उसके नतीजे तो बहुत स्मॉल एक लेस देन कह लें कि अमाउंट है, 2.5%, 3% से भी कम है। तो ये इसके नतीजे में ज़ाहिर है कि नंबर चेंज होंगे। अब हमारा जो बजट 9 जून को हमने पेश किया था, तो इसके नतीजे में माली साल 23-24 के एनुअल बजट स्टेटमेंट, फाइनेंस बिल 20-23 और दीगर ऑडिट बुक्स जो बजट बुक्स हैं उसके अदाद शुमार में मंदरजा झैल तब्दीलियाँ आएंगी और आई हैं, जिसको सर्कुलेट कर दिया जाएगा। नंबर 1, FBR के सालाना मुहासिल का तखमीना 9,200 अरब रुपए से बढ़ाकर 9,415 अरब कर दिया गया है, यानी 215 के टैक्स। सूबों का हिस्सा ऑटोमेटिकली जो 215 बिल में उनको एक्स्ट्रा जाएगा, तो वो 5,276 अरब से बढ़कर 5,390 अरब हो जाएगा। जनाब स्पीकर, वफाकी हुकूमत के कुल अखराजात का तखमीना 14,460 अरब रुपए से बढ़कर 14,480 रुपये हो जाएगा, और पेंशन 14,480 अरब रुपये हो जाएगा। पेंशन का तखमीना मैंने आपको अभी अर्ज किया था, ये 761 अरब से बढ़ के ये 801 अरब रुपया हो जाएगा। इसमें जो फाइन ट्यूनिंग उनके साथ जो हुई है वो, चूँकि हमने किसी जगह पे कोई एडजस्टमेंट नहीं मानी, जो पेंशन की अनाउंसमेंट है उसी तरह पेंशन मिलेगी। सब्सिडी का तखमीना 1064 रुपये हो जाएगा। ग्रांट्स का तखमीना 1064 अरब हो जाएगा। ग्रांट्स का तखमीना 1405 अरब रुपया हो जाएगा। इन तमाम इकदामात के नतीजे में जो हमारा ओवरऑल बजट डेफिसिट है उसमें बेहतरी आई। ज़ाहिर है 215 के नए टैक्सेस, 85 हम अपने अखराजात कम करें, 300 अरब जो है वो हमारा फिस्कल डेफिसिट यानी मज़ीद इम्प्रूव कर जाएगा। हम कम उतना कर्जा लेंगे, हमारी फिस्कल पोजीशन ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। इन तमाम तब्दीलियों को बजट बुक्स में जनाब स्पीकर शामिल कर दिया गया है, और जो मैं फिर वक्त आने पे जो चार्ज एक्सपेंडिचर के बाद जो मैं अप्रूवल लूँगा इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान का, वो अब अमेंडेड फिगर्स पे होगा। ये सारी उनमें इनकॉर्पोरेट चीज़ें कर दी गई हैं जो कल रात फाइनल हुई हैं, और आज सुबह हमने उस पर काम शुरू किया हुआ था। इसलिए मैंने जनाब को सुबह फ़ोन भी किया और गुजारिश की कि 11 बजे आप 3 बजे रख लें। मैं आपका मशकूर हूँ और ऐवान का भी कि आपने फिर हमें को 4 घंटे और दिए ताकि हम ये सारी चीज़ें अपने यानी फॉर्मल तरीके के साथ अपने तमाम चीज़ों में शामिल कर लें। जनाब स्पीकर, मैं इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान की वसातत से पूरी पाकिस्तानी कौम को इस बात का यकीन दहानी कराना चाहता हूँ कि उनको जिन मुश्किल माली हालात का सामना करना पड़ा है उसकी कई वजूहात हैं। मुझे इजाज़त है ये कहने की पिछली हुकूमत की मुल्क दुश्मन पॉलिसियों की वजह से मुल्क मईशत पर
मुल्क की मईशत पर बहुत बुरे असरात मुरतब हुए हैं, जिनके ज़ायल होने में वक्त लगता है। इस तरह पिछले एक साल में उन्हीं के रियासत मुखालिफ सरगर्मियों ने भी जलती पर तेल का काम किया है। वो उसके 9 मई का जो है वाक़या सर फहरिस्त है। अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र है कि ऐसे ग्रोहों और जत्थों से पाकिस्तान के बाशऊर और बाखबर अवाम बखूबी आशना हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और इत्तेहादी हुकूमत का नस्बुल ऐन मुल्क और कौम की फलाह और तरक्की है। इंशाअल्लाह अगर पाकिस्तान की अवाम ने जनरल इलेक्शन के ज़रिए दोबारा खिदमत का मौका फराहम किया तो हम अपने नामुकम्मल मुआशी एजेंडे को इंशाअल्लाह पूरा करेंगे और अवाम की बेहतरी और खुशहाली के लिए हर मुमकिन मज़ीद इक़दामात करेंगे। अल्लाह ताला के फजल व करम से पाकिस्तान की मईशत मुश्किल हालात का मुकाबला करने की भरपूर सलाहियत रखती है। और आप देखें कि पिछले 8-9 महीने में क्या क्या प्रेडिक्शन नहीं हुई, और वो प्रेडिक्शन अप्रैल के एंड तक मई में हो रही थी। तो अल्लाह ताला का फजल है कि मुल्क इंशाअल्लाह, मेरा ईमान है कि रहती दुनिया तक ये कायम दायम रहना है। अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत करनी है। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की मईशत मुश्किल हालात का मुकाबला करने की भरपूर सलाहियत रखती है। कौम के ताउन से हुकूमत माजी करीब के तमाम चैलेंजेस का कामयाबी से मुकाबला कर चुकी है और कर रही है, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान माली साल 2017 का हासिल करदा वो मुकाम जहां हम दुनिया में 24वीं बड़ी मईशत माशी कुव्वत बन चुके थे, इंशाअल्लाह जल्द दोबारा हासिल करेंगे। और वो वक्त दूर नहीं जब अल्लाह के फजल व करम से, कौम की मेहनत और लगन से हम पाकिस्तान को G20 में शामिल करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सब का हामी नाज़र हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।